रखते हैं। आम लोग पार्टी बलूचिस्तान के वो प्रेसिडेंट हैं जनाब ज़हूर अहमद साहब। तो ये बड़ी एक मेरे लिए खुशगवार हैरत है कि पाकिस्तान में आम लोगों को भी कुछ अहमियत दी गई, बल्कि अपने पार्टी का जो बुनियादी नाम था वही आम लोगों से वाबस्ता किया गया। तो आम लोगों की बातें भी होंगी। हैं आम लोग पार्टी बलूचिस्तान के वो प्रेसिडेंट हैं जनाब ज़हूर अहमद साहब। तो ये बड़ी एक मेरे लिए खुशगवार हैरत है। आम लोग पार्टी बलूचिस्तान के वो प्रेसिडेंट हैं जनाब ज़हूर अहमद साहब। तो ये बड़ी एक मेरे लिए खुशगवार हैरत है कि पाकिस्तान में आम लोगों को भी कुछ अहमियत दी गई, बल्कि अपने पार्टी का जो बुनियादी नाम था वही आम लोगों से वाबस्ता किया गया। तो आम लोगों की बातें भी होंगी और होंगी जनाब ज़हूर अहमद साहब से। ज़हूर अहमद साहब, वेलकम टू माई शो। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मलिक जाहिद महमूद साहब। आपका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है। मुस्लिम लीग नून, हाँ जी, जो इस मुल्क में बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने मुस्लिम लीग नून की हुक्मरानी का ही तसलसल देखा होगा, और आजकल वो अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है जमात। तो मलिक जाहिद साहब, वेलकम टू माई शो। आपसे बातें करेंगे जो सियासत में आपने हलचल मचाई हुई है। तो नाज़रीन, यही बातें हैं जो चल रही हैं, और चलते चलते कभी कोई रुख बदल देती हैं, कभी यूँ लगता है कि जैसे एक हंगामा बपा हो जाएगा, कभी फिर ये लगता है कि इसमें ठंड बढ़ गई है। तो बहरहाल सियासत में ये मद्दोजज़र आते ही रहते हैं। अब्दुल हन्नान खान साहब, आपसे ही मैं बात का आगाज़ कर लेता हूँ, और मुझे वाकई वो दिन याद आ रहे हैं जब आप इमरान खान साहब के धरने के इंचार्ज थे, और बड़ी गहमा गहमी थी। जैसे मैंने कहा कि बड़ा जोश था, बड़ा वलवला था, तब्दीली के नारे लग रहे थे, आवाम को बड़े ख्वाब दिखाए जा रहे थे। मैं सब्ज़ बाग के ख्वाब की बात नहीं कर रहा, तब्दीली के ख्वाब की बात कर रहा हूँ। और अवाम लब्बैक कह रहे थे आपके हमारे जो मौजूदा वज़ीर आज़म हैं, आपके लीडर हैं, उनकी आवाज़ पर। तो अब तो बहरहाल हुक्मरानी आपके पास है, अब आपसे बात करेंगे। बल्कि शुरू कर ही देता हूँ कि धरने का चैलेंज तो दरपेश आ गया ना आपको भी, अपोजिशन की तरफ से, पीडीएम की तरफ से, अगरचे वो अब छोड़ कुछ थम गया है। क्या फील किया था आपने जब धरने की आवाज़ उठी थी और इस्लामाबाद की तरफ मार्च की आवाज़ें हो रही थी? अपना मार्च और अपना धरना याद आ रहा था?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ نے مدعو کیا. اور اس میں جب یہ پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا یہ دھرنا دینے کا اور یہ بات چیت چلی، تو اس دن مجھے بڑا ایک فخر محسوس ہوا کہ یہ ہمارا ہی لیڈر تھے عمران خان، جنہوں نے یہ جمہوریت کا حسن برقرار رکھتے ہوئے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے لیے رستہ کھولا، جس میں آپ کسی بھی سٹیج پہ جا کے آپ پرامن احتجاج اپنا کر سکتے ہیں. اور ہم جس کی ایک بہت بڑی مثال ہم نے قائم بھی کر کے دکھائی ہماری اپنی پارٹی نے پہلے، اس حد تک کہ لفظ دھرنا انگریزی کے اندر ایک لفظ شامل کر دیا گیا، اس کی اتنی بڑی امپورٹنس کریٹ کی. انفارچونیٹلی جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ وہ کہتے ہیں نقل کے لیے بھی عقل چاہیے ہوتی ہے. اب دھرنا تو پی ٹی آئی نے دیا اور پی ڈی ایم نے بھی کلیم کیا کہ ہم بھی دھرنا دینا چاہتے ہیں، لیکن یہ اتنا آسان کام نہیں تھا. یہ اس وقت اس کی پیچیدگیاں ہم بھی اس وقت نہیں جانتے تھے، لیکن جب ہم اس میں اترے اور ہم نے اس وقت 2014 میں یہ دھرنا دیا تو ہم نے ان تمام مشکلات کو فیس کیا، اور یہ سب کچھ صرف اور صرف پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے کیا. پی ڈی ایم کے پاس ایشو جو تھا وہ پاکستان نہیں تھا، وہ چند افراد تھے اور کچھ بے ضابطگیاں تھیں جو وہ اس کو کور کرنے کے لیے وہ بار بار ان لوگوں نے اکٹھا ہونے کی بھی کئی بار کوشش کی. لیکن انفارچونیٹلی آج دن تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک پیج پہ خود ہی نہیں اکٹھے ہو پا رہے. نام تو اس کو دے دیا ہے، بظاہر کاغذ میں وہ ایک پیج پہ ہی ہے، لیکن آج کل کی عوام کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، اس میڈیا کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا. ہر کوئی دیکھ رہا ہے، ہر کسی کے پاس میڈیا کی ہر قسم کی کوریج کے جو ہے موبائل فونز ہیں، ٹی وی ہے، پرنٹ میڈیا ہے، لوگوں کی نظریں ساری ان مسائل کے اوپر موجود ہیں. اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان تمام پارٹیز کو چاہیے تھا کہ یہ کوئی سالڈ پاکستان کے لیے کسی چیز پہ اکٹھے ہوتے تو شاید لوگ بھی ان کو ریسیپروکیٹ کرتے، لیکن یہ اتنی بہت جماعتیں مل کے بھی وہ نہیں کر پا رہے، بلکہ اس کا آدھا بھی نہیں کر پا رہے جو اس وقت اکیلے عمران خان نے کر کے دکھایا. میں اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان جب بھی موضوع ہوگا تو اس کے لیے پاکستان ساری اکٹھے ہو جائیں. میں اس سے اگلا پہلو لے کر چلتا ہوں. آپ نے تو پس منظر بیان کیا. مسلم نون چونکہ آج کی اپوزیشن ہے، اس وقت مسلم نون کی حکومت تھی جب عمران خان صاحب کے یہ دھرنے تھے. اس کے بعد جیسے کہ عبداللہ نان خان کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ آپ نے بھی وہی راستہ اپنایا جو کہ عمران خان صاحب نے آپ کی حکومت کے خلاف اپنایا تھا. تو پھر آپ یہ بتائیں کہ آپ پھر اس اینڈ تک کیوں نہیں پہنچے جہاں عمران خان واقعی دھرنا لے کر پہنچ گئے تھے اور 126 دن تک انہوں نے ایک ولولہ انگیز فضا بنائی رکھی تھی. تو یہ تو اب نظر ہی آ رہا ہے کہ آپ کے جو پی ڈی ایم کا یہ سلسلہ تھا جو انہوں نے استعفوں کا ساتھ ایک ایکسٹریم کا جسے کہتے ہیں پریشر کے لیے رکھا تھا عمران خان کی حکومت بدلنے کے لیے، وہی اب بالکل میں یہ تو نہیں کہتا ٹائیں فش ہو گیا، لیکن ایسے ہے کہ وہ سرد ضرور ہو گیا معاملہ. لیکن جی پی ڈی ایم کا معاملہ تو ابھی ہے نا، اس سے پیچھے استعفوں کا میں پوچھ رہا ہوں نا، استعفوں کا اور دھرنے کا. وہ تو ابھی موجودہ مسئلہ ہے نا اس کا. انہوں نے فرمایا جو دھرنے سے انہوں نے بات کی ہے عبداللہ نان صاحب نے کہ اس ٹائم ہمیں کافی مشکلات کا سامنا ہوا ہے، یعنی کہ دھرنا جو ہے وہ ہم نے جو دیا تو ہمیں تب احساس ہوا کہ یہ بڑا مشکل کام ہے. تو اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں نا اب دھرنا تو انہوں نے دے دیا، دھرنے کے آپ نقصانات دیکھیں. وہ تو ہو گیا. میرا سوال پہ غور فرما لینا. میں اسی طرف آ رہا ہوں. دھرنے کے اندر مشکلات کا سامنا ان کو نہیں ہوا، مشکلات کا سامنا نواز شریف حکومت کو ہوا ہے. اچھا تو اصل حقیقت ہے کہ وہ ہے. لیکن تو اب میں اپریشیٹ کرتا ہوں مسلم لیگ نون کی حکومت کو کہ اتنی 132 دن کی ان کی مشکلات پیدا کرنے کے باوجود میاں صاحب نے ترقیاتی کام جاری رکھے اور بہت سارے کام کیے. جو دھرنے والے تھے، جو ان کے دعوے تھے، وہ بیچارے خود جو ہے نا ابھی تک آپ چوتھا سال شروع ہونے والا ہے، کوئی ایک کام یہ دکھا دے کہ جو انہوں نے کیا ہو. تو رہی پی ڈی ایم کی بات، تو میرے خیال میں آپ نواز حکومت سے پیچھے چلے جائیں تو اسی پی ڈی ایم کے اندر عمران خان صاحب خود بھی موجود تھے.
अच्छा, मेरा सवाल, मेरा ख्याल आप नहीं समझ सके, मैं आपके पास आता हूँ, आम लोग पार्टी की तरफ। आप जाहिर है कि अभी धरने के फरीक नहीं है, ना पहले थे ना अब हैं, एक आम लोगों की हैसियत से आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि एक धरना इमरान खान साहब का था, एक पीडीएम ने ऐलान किया, लोगों को अब ठंडा पड़ गया, सर्द पड़ गया, अब जिन असम्बलियों को वो चैलेंज कर रहे थे, जाली कह रहे थे, अब उन असम्बलियों के ज़रिए सेनेट के इंतखाब के लिए वो उनने फैसला कर लिया, पीपल्स पार्टी ने भी और मुस्लिम लीग नून ने भी। तो आप इस सारे अमल को किस तरह देखते हैं? शुक्रिया आपका। मैं तो सियासत की दुनिया में एक अदना सा तालिब इल्म हूँ, और दूसरी बात यह है कि आम लोग पार्टी 2014 अक्टूबर से जो है बाकायदा तौर पे एक सियासी जमात बन के उभर रही है अभी तक। जिस तरह आपने सवाल किया धरने के हवाले से, देखें ये दुनिया मकाफात अमल है, ठीक है। उन्होंने जिस तरीके से हुकूमत हासिल करने के लिए कोशिशें की, इक़्तिदार की एक जंग थी, किसी हद तक वो कामयाब रहे। फिर भी उसके बाद जो दूसरा वो मरला आ रहा है, वो जैसे मैंने कहा मकाफात अमल है, वो भी इसी तर्ज पे उन्होंने जो ट्रेंड रखा वही ट्रेंड दोबारा से होने जा रहा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ में वाज़ेह आप समझते हैं इमरान खान को मुकाफात अमल का सामना है? बिल्कुल, ये तो वाज़ेह सी बात है, जैसे आप करोगे वैसा भरोगे, ठीक है। आज उनके साथ वही हो रहा है। दूसरी बात ये है कि हमारे धरने से या दूसरे चीज़ों से हमारे लोगों पे क्या असर पड़ा है, एक सवाल है। आम लोगों को किस हद तक कामयाबी मिली है, आम लोगों के क्या मसले पहले धरने से हल हुए थे, क्या आने वाला धरना आम लोगों के मसाइल हल करने वाले जा रहा है, ये सारे सवालात हैं जो जन्म ले रहे हैं। और बज़ात खुद मैं यही चीज़ कहना चाहता हूँ कि सिर्फ़ और सिर्फ इक़्तिदार की जंग है, कुर्सी की जंग है। ये सब अपने कुर्सी और इक़्तिदार के लिए लगे हैं, किसी को भी आम लोगों की फ़िक्र नहीं है। स्पेशली मैं किसी जमात तो हमारी मौजूदा जमात जो पीटीआई है, हमारे साथी इस चीज़ का बुरा ना माने, उन्होंने जो दावे किए थे, आज उनके न्यूज़ क्लिप्स वगैरह देख लें, उनके फेसबुक पे चले जाएं, उन मीडिया पे चले जाएं, मीडिया ट्रायल उनका स्टार्ट है, उनको सामने खुद नज़र आ रहा है। अगर उन्होंने आंखें खुद बंद की हैं कि यार हम या ये हमारे मुखालिफिन हैं, आप सिर्फ अपने इंटरव्यूज़ माजी के देखें और अभी को देखें, आपको अपने सवालात के जवाब सारे मिलेंगे। दुरुस्त है। ये उन्होंने बात कही थी कि कुर्सी की जंग है, कुर्सी की जंग, आप कुर्सी पर बैठे हैं, फौरन हमारे नून लीग पहले नून लीगी बैठे थे, अब दोबारा जाहिर है कि वो कुर्सी के लिए तगोदो कर, सियासत है इसी चीज़ का नाम। तो ज़हूर अहमद साहब का जो सदर हैं आम लोग पार्टी बलूचिस्तान के, उनका कहना ये है वो आम लोगों की फिक्र नहीं है, ये कुर्सी की जंग में लगे हुए हैं। क्या कहते हैं आप, पहले कुर्सी? द थिंग इज़ कि ये कुर्सी की जंग तो इस शक्ल में ज़रूर है कि जाहिर है जो सीट पे बैठा है तो हुक्मरानी कुर्सी बिछा रहा है, वो उसने ही आगे कोई कारकर्दगी दिखानी है, तो मुल्क की इस 22 करोड़ आवाम की ज़िंदगियों में कोई फ़र्क आएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव, खुदा ना खास्ता। बात यह है कि सियासत तो वो कहते हैं दिल जीतने का एक कहानी है। इस 22 करोड़ आवाम का आखिर किसी ने तो सोचना भी है कि इसके बारे में, इसके फ्यूचर के बारे में हम कैसे बेहतरी ला सकें। भाई की पार्टी का नाम आम लोग पार्टी। भाई बता रहे हैं कि इन लोगों ने भी 2014 में ये पार्टी तश्कील दी, जिस वक्त गालिबन हम राइट इन द मिडल ऑफ आवर धरना डेज थे। हाँ जी, तो इनको ज़रूरत उस वक़्त क्या दरपेश आई, जिस वक़्त हम बहुत बड़े बड़े फ़िरौनों के सामने खड़े थे और हम उनका अपना असल चेहरा दिखा रहे थे, या रादर हम आवाम को एजुकेट कर रहे थे कि ये हमारे मुल्क के साथ क्या हो रहा है। क्या अच्छा ना होता कि हमारे साथ इन जैसे अच्छी सोच वाले लोग भी हमारे साथ खड़े हो जाते। तो ये जहाँ पे बात है मफादात की, तो ये अज़ल से चला आ रहा है। मफादात लोग उसको कैलकुलेट करते हैं मफादात की कैपेसिटी में, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें यूनिटी लानी चाहिए हम सबको, और हमें पाकिस्तान का ही सोचना चाहिए। हमारे काफ़ी काबिल एहतराम है अब्दुल हनान साहब हमारे लिए, ठीक है। देखिए, ये इन्होंने एक बात की, दिल जीतना। हम दिल जीतने के लिए नहीं आए हैं, हम एक मैकेनिज्म चलाने के लिए आए हैं। हमारी एक सोच है, हमारी एक विजन है। पाकिस्तान कोई तजर्बा गाह तो नहीं कि हम दिल जीत जाजी साहब, मैं आपसे बता रहा हूँ। देखिए, अगर हमारा मकसद सिर्फ दिल जीतना था, वो तो किसी को बहलाना बहुत ही आसान है। बहलाने के बाद क्या होगा? दिल तो एक चीजों ने
वो दिल फरेबी होती है। उन्होंने दिल जीतना कहा कि काम से दिल जीते, लोगों के मसाइल हल करके दिल जीते। आप ये बात करें, क्या आम लोगों के मसाइल हल किए जा रहे हैं, इसकी बात करें। मैं यहाँ पे नून लीग की फेवर के लिए नहीं आया, मैं यहाँ पे पीटीआई की फेवर के लिए नहीं, ना ही मैं अपनी पार्टी की दिफा करने के लिए आया हूँ। मैं एक आम शहरी हूँ, ठीक है। आप मुझे बताएं कि आम शहरी को कौन सी सहूलियात मिली है। आटे की रेट आज से 4 साल पहले क्या थी, आज क्या है, ठीक है। चीनी का बोरान आप लोगों के सामने है, चीनी की कीमतें क्या है, ठीक है। गैस के बिल की कीमतें क्या है, बिजली किस कीमत पे आपको मिल रही है, पेट्रोल किस कीमत पे मिल रहा है आपको, क्या हमारे वसाइल लोगों को जो हम लोगों ने वादे किए तो वो मिले हैं, इनको नहीं मिले हैं, ये सारे नफी में जा रहे हैं। मैं तो इस चीज पे हैरान हूँ। मैं तो नून लीग की भी फेवर नहीं करता। अगर उन्होंने कुछ काम किए तो क्या सूबे पंजाब सिर्फ बलूचिस्तान का वो पाकिस्तान का नाम है, क्यों बाकी सूबे नहीं है? देखिए, हम यहाँ पे एक चैनल में बैठे, एक न्यूज़ उसमें बैठे हैं, खुदा के लिए अपनी ज़मीर का खुद भी थोड़ा सा मुताला करें। आप किस लोगों की दिफा करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए, हम शहरी हैं, पाकिस्तानी हैं, उसके बाद हम किसी पार्टी के रुकन होंगे या किसी जमात का हिस्सा होंगे, तो पहले हमें इस चीज़ को खोल से निकलना होगा कि मैं किसी पार्टी का हूँ या मैं दिफा करने चाहूँ। नहीं, ये बिल्कुल गलत है। हम आम शहरी की तरह सोचें कि आम शहरी को क्या पहले से ज़्यादा सहूलियात मिली हैं। आप भी घर में रहते हैं, आप भी रेंट देते होंगे, अपने घर में है, आप भी बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं, गैस इस्तेमाल कर रहे हैं, पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। आप देखें कि क्या आप किस फीसद तक कमी हुई है, नहीं हुई है। ये सारे खुद। अच्छा जी, ठीक है। चूंकि ये सारा कुछ अवामी मसाइल थे, मुझे जब ये आपकी वो तारीख शुरू हुई थी PDM की, तो उसमें जलसों में ये कहा गया कि लोग बड़े तंग हैं अवामी मसाइल के हवाले से। बहरहाल कुछ बातें की गई कि इमरान खान की हुकूमत जो मसाइल हल नहीं कर सकी, तो फिर उसके लिए आपने कहा कि हम मैदान में आई इसलिए हैं कि इमरान खान की हुकूमत को बदल दिया जाए, और उसके लिए इस्तीफ़ों का ऑप्शन वो सामने रखा गया। तो आज वो इस्तीफ़ों का ऑप्शन कहाँ है? देखिए जी, बात यह है कि अब अगर आप एक इशू को पकड़ते हैं कि इस्तीफा, आप बात तो इस पे करें कि इमरान खान फेल हो चुका है। करते हैं आप इस्तीफों के ऑप्शन की बात, जो आपसे बात की उसका बात तो करें ना। वो जो हो गया, फेल हो गया। अब उसके लिए आपने कहा था हम इस्तीफे देकर ना इमरान खान की छुट्टी करानी है। जी जी, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। नहीं, इस्तीफों का ठीक है, उन्होंने कहा था। अब देखे ना, 132 दिन इन्होंने धरने दे के लोगों के दिल जीते हैं, और आज 1100 दिन से ज्यादा हो गए। तो अब लोगों की इस्तीफों पे जवाब नहीं, उसके पास सवाल का जवाब नहीं देना चाहते। नहीं, क्यों नहीं देना चाहते? आप बात करना, उस पर जवाब तो देना, वो तो होगी। आपके नजदीक इमरान खान की हुकूमत फेल हो गई, 1100 महीने जो भी कुछ दिन गुजर गए, कुछ हो गया। आप उसके लिए तो आपने इस्तीफे इसलिए कहा था ना कि आप इमरान खान की हुकूमत को नहीं रहना चाहिए। PDM ने, आपकी पार्टी ने नहीं कहा, पार्टी ने कहा था। PDM ने नहीं कहा, पार्टी ने कहा था कि इस्तीफे देंगे। जब PDM से मुशावरत हुई, मुशावरत करके उन्होंने ठीक है करके हम सेनेट का लड़ेंगे, हम इस्तीफे नहीं देंगे। मतलब खत्म। चलो, ये एक मसला तो हल हो गया ना। अब आप ये बताएं जी कि अब जो PDM ने इस्तीफों का ऑप्शन का इजी हो गया, मुस्कुराहट आपके चेहरे पर आ गई है। बड़ा नहीं, जाहिर है कि कमल असद अब जो एक बहरान पैदा कर रहा था, ये मुस्कुराहट रहेगी इन पे ना, इंशाल्लाह तो जरूर रहेगी। वो तो मामला खत्म हो गया, चूंकि सबसे बड़ा प्रेशर ये था। और अब जाहिर है कि जब असेंबली को तस्लीम कर लिया, इसके लिए तो जाली असेंबली वाला भी किस्सा खत्म हो गया। तो जब ये मेन डांग ही निकल गया, तो क्या आप समझते हैं कि PDM की तहरीक अब दम तोड़ चुकी है? क्या कहते हैं आप? मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जितने भी हजरात थे, ये तो वर्कर हैं पार्टी के। मैं इनकी तो बात नहीं करूँगा, मैं लीडर्स की बात करूँगा जो चीज़ को ड्राइव कर रहे होते हैं। अब पूरी पार्टी के लिए, इन लोगों के लिए मसाइल ये खड़े हो गए कि इन लोगों को डिफेंड करना पड़ गया, कुछ ऐसे लोगों को, उनके ज़ाती फेल को। इसमें पाकिस्तान भी पीछे रह गया, हर चीज़ पीछे रह गई, ज़ातियात आगे आ गई। अब ज़ातियात को बचाने की खातिर कभी एक चीज़ के पीछे छुपते हैं, कभी दूसरी चीज़ ज़ातियात की सियासत तो आपकी PTI का मतलब वो कह लें कि आपका मंशूर ही ज़ातियात की सियासत है। आप नोट करना पॉइंट, जवाब देना इस बात का, उनकी बात सुनना। हाँ, ये करें जरूर इस बात। अभी अक्सर वो हमारे खान साहब पे ये कहते रहे यू टर्न। अब खुद बताएं ना, इसको ये यू टर्न नहीं है, ये बार बार यू टर्न पे यू टर्न लेते हैं, कहते हैं इस्तीफा देंगे। भाई दे दो। मेरा मतलब इमरान खान की पॉलिसी मान ली ना इन्होंने, तो मानते हैं ना, ये भी लीडर मानते हैं इमरान खान को। ये कोई इमरान खान को ये अच्छा भला फॉलो करते हैं। धरना इमरान खान ने दिया, इनको और कोई रास्ता नहीं नजर आता इस चीज को काउंटर करने का। इन्होंने उसको कॉपी किया, धरना लेते थे, किसी किस्म की भी आप इमरान खान लेते थे, सब कुछ इमरान खान को ही कॉपी कर रही है। अब ये क्यों? ये गैर संजीदा किस्म की बातें हैं। असल तो हमें बात हमारे छोटे भाई ने बहुत अच्छी की है कि मैं एक आम आदमी हूँ। बात आप करें पब्लिक की, अवाम की, या इस मुल्क की, करें। ठीक है,
1100 दिन तो हो गए हैं, काम तो इनसे हुआ कोई नहीं। अच्छा, तो अभी ये जो इनकी मुस्कुराहट है ना, ये जस्ट एक शर्मिंदगी वाली है। नहीं, ये शर्मिंदगी आप मुझे हंसी आ गई मेरी आपकी बात नहीं, मेरी बात पे आपको कि आपने चले, मेरी आपको हर बात में हंसी आती है। टेन्योर इसी मुल्क की आवाम को जिस दो हाथों से लूटने के बाद आप कितनी डटाई से ये बात करें, मुझे मुस्कुराहट ये आ रही है कि आप किसको बेवकूफ बनाना चाह रहे हैं। आधा मुल्क इन्होंने गिरवी रख दिया, आधा मुल्क। आप मोटरवे तक अभी आप गिरवी रखे हुए ना, पार्क का नहीं है आपका, लाहौर का पार्क की बजाय क्लब कह रहे हैं, इस्लामाबाद क्लब को गिरवी रख रहे हैं, है ना। वो पहला तो गिरवी आपके दौर की कहानी है ना। नहीं हाँ, तो और क्या, ये इनका है। नहीं, पिछले 70 साल में जो तमाशा लगाई रखी है, पार्क वाला जो बनानी ये पार्क वाला, इन्होंने पार्क नहीं करना, पार्क वाला ये गिरवी रख रहे हैं, 500 अरब डॉलर ये कर्जा। मोटरवे तो आपके दौर की गिरवी रखी मोटरवे भी इनका है। नहीं, वो आपके दौर की रखी है, गिरवी इन्होंने रखी है, बनाई हमने। नहीं, आपके दौर की रखी है, आपके दौर की रखी है, वो आपके दौर की रखी हुई है जी। और अब ये अच्छा, ये वैसे एक आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट का जो है, ये भी मेरे ख्याल में हमने गिरवी रखा हुआ है। जी ऐसे ही है। आप करें, रिकॉर्ड निकाले, गूगल आपके पास है, रिकॉर्ड आपके पास है। नहीं, आप अपना मौका बयान करें ना। ये एयरपोर्ट का भी उसको भी इन्होंने गिरवी कर दिया। आपने मतलब मुस्लिम लीग नून के दौर में कुछ गिरवी नहीं रखा गया। आप अभी की बात कर रहे हैं ना, तो ये कर रहे हैं ये तो अच्छा, मेरा एक आपसे एक छोटा सा उसके सवाल ऊपर है। इनका ब्लेम ये है कि उन्होंने कर्जे लिए, उन्होंने कर्जे चढ़ाए मुल्क के ऊपर। सही है। आप कर्जों का आप एवरेज देख लें कि उन्होंने ज्यादा चढ़ाए हैं या इन्होंने सर, ज्यादा आप ये चढ़ाए मानते हुए हैं हैं, आपने कर्जे लिए? लेकिन हमने काम क्या आप किया। मानते हैं आप कर्जे लिए? हमने काम किया। सर अच्छा, मेरा बताइए देखिए, आप अभी आप जवाब दें कि अगर देखिए ना, आप तो ये चीज तस्लीम करते हैं ना कि वो मुल्क को वो कर्जों में धकेल रहे हैं। आज 3 साल हो गए हैं, वो लोग नहीं है, कोई चोर नहीं है। आप लोगों ने क्या किया? वो पैसा कहाँ है जो बच गया है रिश्वत या की शक्ल में या जो करप्शन की शक्ल में, वो कहाँ है पैसा? अच्छा, मुझे अभी अपनी ये सवाल, आप दोनों की इस पे बात होगी, मेरा दोनों की गुफ्तगू से सवाल एक निकलता है, वो दोनों आप जवाब दीजिए। ये मुल्क कर्जे की मैशत पे कब तक चलता रहेगा, जो सिलसिला आपने शुरू किया? ये जवाब दें जी। नहीं, आप तो बताएं ना, आपका क्या ख्याल है कि जो आपने सिलसिला शुरू किया था कर्जे से लेकर मैशत चलाने का, ये कब तक चलता रहेगा? महाराज जी, इमरान खान नहीं, इसका मेरी बात का जवाब देना कि क्या कर्जे की मैशत के बगैर मुल्क चल सकता है? नहीं, कभी या नहीं चल सकता? नहीं चल सकता। कर्जे के, आप क्या कहते हैं जी, कर्जे की मैशत के बगैर मुल्क चल सकता है, नहीं चल सकता? देखिए, मैं एक चीज़ बताता हूँ कि इन्होंने खुद कहा था जब इलेक्शन से पहले इनकी कैंपेन वगैरह चल रही थी, इनकी स्पीचेस सुने, उन्होंने कहा था कि हम कर्जे नहीं लेंगे, ठीक है, हम मैशियत को इतना इस्तेकाम कर इनका मंशूर था जी। ये टाइम वक्फा आ रहा है, मैं चंद इस पे वाइंड अप करना चाह रहा हूँ। तो उन्होंने खुद कहा था कि हम अपनी मैशियत के अंदर इस तरह इस्लाहात पैदा करेंगे कि मैशियत खुद अपने पाँव पे खड़ी हो जाएगी, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ जी। क्यों जी, आप क्या कहते हैं, कब तक ये कर्जे चलेंगे? ये भी सारा कसूर नवाज शरीफ साहब का। एक बंदे ने बड़ी ज़बरदस्त जी मिसाल दी, मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था, एक दुकानदार के पास यही सवाल रखा गया और वो एक आम आदमी था, अपनी दुकानदारी कर रहा था, उससे उन्होंने सवाल किया, मिट्टी के बर्तन थे उसकी दुकान में, उसने एक प्लेट पकड़ी और यूं फेंक दी, वो टुकड़े टुकड़े हो गई। तो उसने कहा ये आपने क्या किया? बंदे ने जवाब दिया कि जनाब ये पाकिस्तान था, ये इसको बनाने में जितना टाइम लगा, अब ये इस तरह फेंका गया, ये टुकड़े अल्लाह न करे। मेरा वक्फा ले रहा हूँ, वक्फा ले रहा हूँ, वक्फे के बाद आता हूँ। अल्लाह इस मुल्क को महफूज रखे, अल्लाह हमेशा इस मुल्क को महफूज रखे, ये जिंदा और सलामत रहे ता क़यामत रहे। वक्फे के बाद आते हैं और दोबारा बात करते हैं। मलिक जाहिद महमूद साहब मुस्लिम लीग नून, जनाब ज़हूर अहमद साहब आम लोग पार्टी, जनाब अब्दुल हन्नान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब्दुल हन्नान खान साहब, वक्फे से पहले बात हो रही थी और सिंपल सी बात थी, फिर हम आगे चलेंगे, आप अपनी राय दे दीजिए। क्या ये मुल्क पाकिस्तान जिस पे कर्जे का बहुत बड़ा बोझ है, और इमरान खान साहब से वाकई ये बड़े उनके दावे थे, वादे थे कि हम कर्जे के शिकंजे से निकलेंगे, मुल्क को कर्जे से निजात दिलाएंगे। अब 2.5 साल की हुकूमत भी हो गई है, आधा टेन्योर गुजर चुका है। क्या आप कहते हैं कि ये मुल्क कब तक मजीद कर्जे पर चलता रहेगा? सिर्फ 1 लाइन जवाब, फिर आगे हम चलते हैं। इस मुल्क को एक डेट ट्रैप में फंसा दिया गया था, उस डेट ट्रैप से जाहिर है निकलने के लिए भी वक्त दरकार होगा।
لیکن جو آپ کا سوال تھا کہ کیا کوئی معیشت قرضوں کے بغیر چل سکتی ہے، تو بالکل اگر ہم باقی اپنے پیرامیٹرز کو ان آرڈر لے آئیں اور جتنی بھی مشینری ہے گورنمنٹ کی اس کو ہم ایک سسٹمیٹک طریقے سے رن کریں، جس میں کرپشن نہ ہو، جس میں اور ناانصافیاں نہ ہوں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہو سکتا۔ اچھا، یہ آپ نمائندگی کر رہے ہیں جناب ظہور احمد صاحب عام لوگوں کی، اور آپ کی جو پارٹی کا نام ہے اس پارٹی کے نام کی حد تک پہ میں بڑا فیسینیٹ ہوا ہوں کہ عام لوگ پارٹی، تو عام لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ دور حکومت، بہرحال آپ سے تو پچھلے دور حکومت کی بات کی جا سکتی ہے چونکہ آپ خود کی پارٹی نہیں ہے، یہ جو مختلف ادوار حکومت رہے ہیں، موجودہ حکومت اور اس سے جڑا ہوا دور حکومت، عوام کی ریلیف کے حوالے سے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کس دور کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عوامی مسائل کے حل کے حوالے سے عوام کو، عام لوگوں کو ریلیف کے حوالے سے آپ بھی تھوڑا کنسیڈر کریں گے یا کہ مایوسی ہے؟ دیکھیں، مایوسی تو بحیثیت مسلم قوم کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ماشاءاللہ ہمارے پاس اچھے نگینے ہیں، ہمارے پاس اچھے دانشور ہیں، ہمارے پاس اچھے تھنک ٹینک موجود ہیں، ہمارے پاس معیشت کے لحاظ سے بھی ہمارے پاس اچھے لوگ ہیں، صرف یوٹیلائزیشن کی کمی ہے کہ ان کو مطلب وہ رائٹ پرسن فار رائٹ جاب، وہ پالیسی نہیں اپنائی جا رہی ہے۔ دیکھیں، اگر ان پالیسیز پہ کام کیا جائے کہ ایسے لوگوں کو سامنے لیا جائے، ابھی میں ایک بار پھر اپنے ساتھی جو ہمارے عمران خان صاحب ہے، بحیثیت ذاتی طور پہ وہ اچھے انسان ہیں، اس ٹائم جو فیلئر کیا آ رہا ہے ان کے ساتھ ایک مخلص ٹیم نہیں ہے، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ایک ٹیم ابھی 3 سال ہو گئے، 3 سال سے زیادہ عرصہ ہو گئے، پھر بھی ٹیم بنانے میں وہ ناکام رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ آگے وہ ملک کے اندر ایک تبدیلی لائیں گے۔ بجائے ہم لڑنے کے، بجائے ہم جگڑنے کے، الزامات تراشی میں 3 سال ہم لوگوں نے گزار دیے، اور یہ چیزیں تو سیاست سے ختم ہونی چاہیے۔ ہم آنے والے نسلوں کو کون سا پیغام دے رہے ہیں کہ ہم وہ کل کے دن وہ بھی آ کے اسی طرح اسلام آباد کے چوکوں پہ دھرنے دیں گے؟ کیا ہم ان کو یہی سبق سکھا رہے ہیں کہ وہ بھی اقتدار کی جنگ اس طرح لڑے کہ آئے وہ لوگوں کے ساتھ ایک ہجوم کے ساتھ ایک وہ بنائے، مسئلے بنائے؟ ابھی ایک دن اگر اسلام آباد بند ہوتا ہے، 2 دن اسلام آباد بند ہوتا ہے تو آپ کی معیشت پہ کیا اثر پڑ جاتا ہے؟ اسی طرح دوسرے صوبے ہمارے وہاں پہ اگر بند ہوتا ہے، لیکن دیکھنا یہ چاہیے کہ آخر یہ لوگ کیوں مجبور ہو کے آ رہے ہیں، اس چیز کی طرف کوئی نہیں آ رہا ہے۔ میں تھوڑی سی دور کرنا چاہوں گا کہ ہم یہ نہیں تھا کہ ہم نے دھرنا احتساب شروع کر دیا تھا، ہم پہلے عدالتوں کے پاس گئے، ہم سارے پروسیس، لیگل پروسیسز کو ہم فالو کرتے ہوئے، دھرنا ڈسکس نہیں ہو رہا، آگے چلے آگے چلے۔ جی جی، میں اسی چیز پہ آ رہا ہوں۔ دیکھیں، آپ تو دردیں ان کی طرف سے آ رہے ہیں نا۔ ارے دیکھو، وہ تو آپ کو بھگتنا پڑے گا، یہ لیگل پروسیس کو فالو نہیں کیا۔ مکافات عمل ہے وہ ہوگا آپ کے ساتھ، جس طرح آپ نے اقتدار کے لیے آئے وہ بھی آئیں گے اسی طرح، ٹھیک ہے؟ ہاں، وہ رہنے ہوگا، لیکن دیکھیں ساری دھرنے پر آ گئے نا۔ اب ہماری تو مجبوری بن گئی ہے، جب ملک کا یہ حال ہو گیا، ان کی مجبوری تھی، آج آپ کی مجبوری ہے۔ آپ پاکستان کے ساتھ جو کر رہے تھے لگاتار لگاتار، کیا ہے یہ براڈ شیٹ، کیا ہے؟ انار صاحب بات سن لیں، میرے 2 سوال ہیں۔ جی جی، آج یہ بات کرتے ہیں کہ ٹائم درکار ہے، معیشت مضبوط کرنے کے لیے، ملک کے حالات بہتر کرنے کے لیے وقت درکار ہے۔ دیکھیے آپ کے دوران نہیں بولتے ہو، آپ بھی بات سن لیں۔ دیکھیں، ہمارے اوپر قرضوں کا بلیم ہے، آپ بات سن لیں۔ ہماری حکومت پہ قرضوں کا بلیم ہے، لیکن انہوں نے جو باتیں آج کی ہیں کہ ہمیں ٹائم درکار ہے معیشت کے لیے یا ملک کی بہتری کے لیے یا عوام کی بہتری کے لیے، کیا جس ٹائم آپ دھرنے میں کھڑے تھے کیا پبلک کے ساتھ آپ نے اس ٹائم یہ کوئی کمٹمنٹ کی ہے کہ ہمیں ٹائم چاہیے، ٹائم لگے گا، 10 سال لگیں گے؟ کیا اس ٹائم پبلک کو آپ نے اعتماد میں لیا تھا کہ معیشت مضبوط کرنے کے لیے ہمیں حکومت میں آ کر 5 سال لگیں گے؟ یا مراد سعید نے کہا تھا کہ اگلے دن عمران خان صاحب آئیں گی اور وہ سارے قرضے اتار کے چلی جائیں گی؟ بھائی جان، آپ اس چیز کا جواب دیں، آپ کس چیز کے لیے ابھی احتجاج کر رہے ہیں؟ آپ پہلے ہم اپنے ملک کے لیے، اپنی پبلک کے لیے، اپنے ملک کے وقار کے لیے، اپنے وہ جو آپ نے جو کھول دیا نا لنگر خانے، ہم ان لنگر خانوں کو ختم کرنے کے لیے آپ آج دھرنا دے رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہر بندہ عزت کے ساتھ جس طرح پہلے کھا رہا تھا عزت کے ساتھ کھائے۔ آج آپ نے عزت دار لوگوں کو بھی لنگر خانوں کے سامنے لائن لگوا دی ہے، جن کو آپ عزت دار سمجھتے ہیں اور جو عزت کے طریقے سے میری بات سنیں، تو یہ کھانے کو ہی تو ہم روکنا چاہتے ہیں۔ نہیں دیکھیں میری بات سنیں، لنگر کوئی آپ کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے، آپ نے اپنے ملک کا امیج خراب کیا ہے،
अच्छा पहले तो हमने कहा है नहीं एक मुश्किलात बात ये इमरान खान साहब ने किया। इंटरनेशनली हर कोई अच्छा हमें अच्छा appreciate जाहिद साहब आपको इस बात पे की वो मसला है, एक बात इस बात ही मसला है कि जो बंदे भूखे नंगे सड़कों पर बैठे हुए थे, अगर उनके लिए चंद बंदों के लिए पनाहगाह बन गई है, चंद बंदों के लिए हमने ख्याल किया इसको एतराज नहीं, आप उसमें गए नगर खानों में, बड़े बड़े सरकार लोग वहाँ पे खा रहे हैं। मेरी बात सुने, अगर कोई सफेद पोश ऐसा होगा तो अल्लाह ताला उसकी भी इज्जत महफूज रखे, लेकिन वो गरीबों के लिए जो मतलब वो वाकई थे बेबस लोग थे। अभी तो एक आपने पढ़ा भी होगा मीडिया पर कि एक बंदा अब भी वो खुदकशी कर गया, कितने रोजाना। तो मेरा मतलब अगर चंद बंदों के लिए पनाहगाह बन गई तो इसलिए मसला क्या है? इजाज़त साहब, बल्कि और लोगों को भी होना चाहिए जो खुदकशी कर रहे थे, उनके लिए देखिए मेरी इमरान खान की तो क्या दुश्मनी इससे पहले पाकिस्तान में सिर्फ नवाज शरीफ की हुकूमत थी जो वो गल चल रही थी, तो ये पनाहगाह उससे पहले कोई 13 साल का जो दौर था उसमें क्यों नहीं बनी, कोई 11 साल जो नहीं उन्हें बनाई इसलिए अगर अच्छा काम किया। देखिए बात ये है कि अगर गरीब के लिए अच्छा काम हो ही गया तो आप जिद में इतना भी ना जाए कि उसको भी खिलाफ हो जाए। पब्लिक क्यों नहीं, उसका पनाहगाह से क्या ताल्लुक है? पनाहगाह में जो गए वो तो खुश है, जो सड़क पर पड़े होते थे, फुटपाथ पर पड़े होते थे, बेशक चंद ही सही। मैं तो कहता हूँ जैसे 1000 पनाहगाहें और होनी चाहिए, क्योंकि बेशुमार लोग बैठ पड़े। तो उधर जब 1 लाख नौकरियों का और 50 लाख वो भी होनी चाहिए। वो कहाँ है? देखिए जो काम हो रहा है उसकी तो कराया जाता है सीन पे। अच्छा जी आप चले छोड़े, आप क्या समझते हैं आम लोगों के हैसियत से? जो गिरा पड़ा बंदा था, जो फुटपाथ पे पड़ा हुआ था, जिसको मतलब वो अगर इज्जत से सो जाता। मैं उसी चीज पे आ रहा हूँ। बदकिस्मती क्या है हमारी, इल्जाम तराशी के अलावा हम कुछ भी नहीं कर रहे। आपने ये किया, आपने ये किया, आपने ये किया, मैं तो 25-30 दरमियान में पिस रहा हूँ। ठीक है, मैं वही बता रहा, इसी तरह आवाम भी पिस रही है। आवाम देखें, आपके प्रोग्राम का टाइटल थिंक टैंक है। मैं तो ये समझ रहा था कि यहाँ पे एक अच्छे आइडिया वाले लोग होंगे, एक आइडिया एक विजन लेके माशाल्लाह आप आइडिया वाले लोग हैं। बात सिर्फ हो गई, मैं आ रहा हूँ, देखो उसी तरफ आ रहा हूँ। देखिए आपने जो किया आपने टेनओवर में कर लिया, आपने जो करना था वो कर रहे हैं या करेंगे या नहीं, वो एक अलग सवाल है। लेकिन ये है कि आप कौन सा विजन अभी लेके आए हैं, क्या ऐसा करेंगे आने वाले 2 साल अगर आपके लिए बचे, वो भी क्वेश्चन मार्क है। जिस तरह मैं पीडीएम की कुव्वत को देख रहा हूँ, मुझे तो आगे आने वाला वक्त थोड़ा सा मुझे धुंधला नजर आ रहा है। ठीक है, लेकिन बात यह है कि आपने भी कल के दिन जवाबदेह रहना है। सिर्फ 3 साल नहीं है, उसके बाद फिर भी अगर आपने सियासी जमायत का नाम लिया है, दोबारा भी इलेक्ट होके आना है, नहीं आना है, तो किस अवाम के साथ, किस उसके साथ अवाम से वोट मांगेंगे? देखें, हमारे अवाम को वोट के नाम पे बेवकूफ़ बनाया गया है, हमारे अवाम को मुख्तलिफ निशानात के नाम पे बेवकूफ़ बनाया गया है। ठीक है, आम अवाम के लिए किसी ने नहीं सोचा। आज भी स्टेज के धरनों पे खड़े हो जाए कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये किया है, इमरान खान ने ये किया है, उसने ये किया है, मौलाना साहब ने ये किया है, उसने ये किया है। खुदा के लिए आप लोग मर्ज की तशखीस करें। इतने मसाइल बन रहे हैं क्यों? तशखीस पे कोई नहीं सोच रहा है। अपने अंदर देखे 5 उंगलियां, अगर आप किसी की तरफ 5 उंगलियां, 4 उंगली, 1 उंगली उसकी तरफ उठाते हैं, सामने 4 तो आपकी तरफ आ रहा है। थोड़ा सा सेल्फ भी देखें कि हमने क्या किया है। गुस्ताखी बात सर आपसे बाद मुकम्मल जी, तो इसलिए हमें थोड़ा सा एक मुहिबुल वतनी का मुजाहरा करना चाहिए। एक पाकिस्तानी शहरी, अल्लाह ने इतना प्यारा हमें मुल्क दिया है, इतनी प्यारी कौम दिया है, जो हमारी सनतें हैं, हमारे पार्ट जरखेज हैं, हमारे पास। आप कर्जों की मैशियत की बात करते हैं, आज रिकॉर्डिंग को खुद अपने लें, रिकॉर्डिंग का मंसूबा पड़ा है, सोनों से भरे हुए पार्ट पड़े हुए हैं आपके साथ। ठीक है, आपके साथ मुख्तलिफ किस्म की पत्थरें हैं, कीमती पत्थरें हैं, चाइना फ़ायदा उठा रहे हैं। आप क्यों नहीं उठा रहे हैं फ़ायदा? क्या आपके पास साइंटिस्ट नहीं है? क्या आपके पास वो नहीं है? आपके लोग, मैं कहता हूँ कल नहीं परसों मैंने कुछ लोगों को देखे यहाँ पे आंसू बहाते हुए प्रेस क्लब के सामने। बलूचिस्तान के लोग थे, लोग अगवा हुए हैं, कोई किसी के लिए बात ही नहीं कर रहा है। वही के लोग, पीटीआई के लोग उसी धरने में था, उसने रिजिग्नेशन का ऐलान कर दिया कि आज के बाद मैं पार्टी छोड़ देता हूँ, इस वजह से कि मैं मायूस हो के बलूचिस्तान से 14,000 किलोमीटर 1200 किलोमीटर ट्रेवल करने के बाद यहाँ पे मैं अपनी सुनवाई करता हूँ, यहाँ पे भी हमें सुनने नहीं देते हैं। ये कुछ दिन पहले यहाँ पे आपकी प्रोग्राम में एक हमारे जो डॉक्टर थे, मायनाज डॉक्टर हैं, उन्होंने जो एक मेडिसिन इजाद की है, उसे कोई सुन भी नहीं रहा है। तो हम किससे, हम तो मैं वही कह रहा हूँ कि यहाँ पे आवे का आवा ही हमारा बिगड़ा हुआ है। ये बताएं जी, अपना ये सवाल आपकी तरफ आता हूँ, वाली पे आता हूँ कि इनका एक बुनियादी सवाल ये कि सियासी लड़ाई में मसरूफ़ है, तो जो अवामी मसाइल की तशख़ीस है ये नहीं की जा रही। बात ये है ना जी,
عوامی مسائل کی تشخیص بالکل کی جا رہی ہے، لیکن وہ کیونکہ اس وقت میڈیا ایک ہاٹ ٹاپکس کو بھی ڈیفینیٹلی ڈسکس تو کر رہا ہوتا ہے، اور اس وقت جس کی تشخیص کریں تو یہ سب سے پرائرٹی ہے. بالکل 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 دیکھیے ہم تو کہتے ہیں تشخیص کریں وہی مسائل، اس سے زیادہ پرائرٹی کیا ہوگی؟ میڈیا کی بھی یہ پرائرٹی ہے. آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، میں بھی اسی چیز سے ایگری کرتے ہوئے میں کہہ رہا ہوں، لیکن دا تھنگ از کہ اس وقت جو تمام جماعتیں، کیونکہ سیاسی تمام اسٹیک ہولڈرز، بڑے اسٹیک ہولڈرز جو ہیں، جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں ہماری عوام کے، لگے ہوئے ہیں، اگر وہ کسی چیز میں انگیج ہوئے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ اس چیز کو بھی سیریسلی دیکھنا تو ہے. یہ تو نہیں ہے ہمارے لیے تو جتنے بھی ووٹر حضرات ہیں، چاہے وہ نون لیگ کے ہوں، چاہے وہ جیم لیگ کے ہوں، چاہے وہ کاف لیگ کے ہوں، چاہے کسی بھی لیگ کے ہوں، وہ ہمارے لیے اتنے امپورٹنٹ ہے. سمپل ریزن کہ وہ بھی ہمارے پاکستانی ہیں، ہم اتنا ہی ان کو اپنا سمجھتے ہیں جتنا اپنے ہی پارٹی کے کسی بھی. لیکن ابھی ان کے لیے ٹائم نہیں ہے. نہیں جی، کیوں نہیں ٹائم ہے؟ آپ فیصل آباد میں دیکھیں، عام آدمی سے پوچھیں، وہاں پہ دیکھیں انڈسٹری کتنی. آپ بھی کیوں عوامی مسائل سے کیوں لا تعلق ہیں؟ کیوں تشخیص نہیں کر رہے؟ عام لوگ پارٹی نے سوال اٹھایا، کیا آپ آپس میں لڑ رہے ہیں، الجھے ہوئے ہیں؟ میں آپ سے مخاطب ہوں، آپ نے ان سے بھی یہی سوال کیا، اور مجھ سے بھی آپ نے یہی کیا ہے. لیکن پروگرام سے پہلے ایک میں نے بات سٹارٹ کی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ وہ غیر قانونی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان نے اپنا گھر 35 لاکھ میں ریگولرائز کروا لیا ہے، تو اس کے بعد کوئی بھی چیز غیر قانونی نہیں ہے. ہم عوامی مسائل پہ چل رہے ہیں. میری ایک تحریک چل رہی ہے، گیس بجلی بحالی تحریک، ضلع اسلام آباد اس کا میں صدر ہوں. ٹھیک ہے، ان کو ابھی تک تو یہ شرم نہیں آئی کہ آدھے ضلع اسلام آباد کیپیٹل میں لوگوں کے پاس بجلی اور گیس نہیں ہے. کیا یہ عوامی مسئلہ نہیں؟ کیا انہوں نے حل نہیں کرنا اس کو؟ لیکن آپ کہانی کی آدھی کہانی بتا رہے ہیں نا، آپ یہ نہیں بتا رہے کہ یہ ملکی لیول کے بس یہ کہاں حل کریں گے. دیکھیں آپ یہ نہیں بتا رہے نا کہ وہ جو آدھی عوام آدھی بات ریگولرائز ہو گیا آپ کے عمران خان کا گھر، بات ختم ہو گئی ہے. جب ریگولرائز عمران خان نے 35 لاکھ میں اپنا گھر کروا لیا ہے تو گوری ٹاؤن، آپ سر آپ اس کی تہ تک جائیں، گوری ٹاؤن، شاہین ٹاؤن، یہ کوئی ٹاؤن نہیں ہے. کوئی ٹاؤن جب بنتا ہے تو اس کو این او سی ملتا ہے. این او سی کے بعد وہ کسی بھی اپنے جو الاٹی ہوتے ہیں ان کو رجسٹری انتقال نہیں کر کے دیتا، وہ ان کو کر کے دیتا ہے، اپنا لیٹر دیتا ہے، اپنا جو ٹاؤن ہے اس کا سوسائٹی کا لیٹر جاری ہوتا ہے. جبکہ جتنے لوگ کالونیوں میں بیٹھے ہیں، جن لوگوں کے گھر ہیں، ان کے پاس رجسٹری اور انتقال ہے. رجسٹری اور انتقال ہاں وہ موزہ آپ اس کا ایک اب آپ کا سوال میں آگے لے کے جاتا، میں سمجھ گیا ہوں. ہاں جی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس قسم کی کوئی پروفیشنل کالونی نہیں بنائی، وہ ایک آبادیاں ہیں، آبادیاں لوگ اپنے گھر میں بنائی جس سے انتقال پہ ہے. ان کا جو بنیادی رائٹ ہے، جس طرح پانی بجلی باقی لوگوں کو ملا ہوا ہے، تو ان کو میٹر کیوں نہیں دیے جاتے؟ دیکھیں یہ ریگولائز کیوں نہیں کیے جاتے؟ اور انہوں نے ایک بنیادی بات کی ہے کہ ریگولیٹری ہر بندہ کر لیتا ہے. عمران خان صاحب سے بھی ہو گئی تھی اتنا بڑا کار. مجھے سوال مکمل کرنے دیں، آپ کی بات آگے چلنے دیں نا. جی جی اجازت ہے مجھے؟ جی جی. تو انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کا گھر اگر ریگولائز ہو سکتا ہے تو چھوٹے چھوٹے گھر ہیں ان کو اگر بجلی اور گیس مل جائے تو کیا رکاوٹ ہے؟ دیکھیں جی، ٹو رانگس کانٹ میک اے رائٹ. اگر کسی بھی وجہ سے کوئی ایک فیل غلط ہو رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے وہ جسٹیفیکیشن بن جائے گی. عمران خان کا گھر جو ریگولائز ہوا غلط ہوا ہے؟ نہیں سر، یہ آپ یو کانٹ کمپیئر ایپلز ود اورنجز. ٹھیک ہے نا، گیس بجلی غیر قانونی مکان، گیس بجلی کی بات کر رہے ہیں. مکان ہے، انہوں چھوٹا چھوٹے مکان ہے تو وہاں پر یہ اگر تو وہ کہتے ہیں کہ پورا بنی گالا سارا ڈی ریگولرائز ہو رہا ہے اور صرف عمران خان کا گھر ہی ریگولرائز ہو رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا، ہم الجھ گئے، باقی ساری کی ساری الجھ گئے. چلو عمران خان کا نام لیتے، ایک بہت بڑا 300 کنال کا گھر جو ریگولائز نہیں تھا وہ ریگولائز ہو گیا. میں عمران خان کا نام نہیں لے رہا، بہت بڑا گھر مضافات میں وہ ہو گیا، بنی گالا کا نام ہی نہیں لے رہا. سر 300 کنال کا تو جو چھوٹے چھوٹے گھر ہیں 2-2 4-4 مرلے کے بنے ہوئے ہیں ان کو ریگولائز کر دیے. بجلی اور گیس کے بارے میں تو کوئی میں نے عمران خان کا نام نہیں لیا. اب یہ بتائیں بات. دیکھیں جی، بات عمران خان کی میں نے بھی نہیں کی. میں نے کہا ٹو رانگس کانٹ میک اے رائٹ. آپ اس کا مکان تو ادھر ہی مکان ہے، ادھر ہی مکان ہے. کیلا اورنج کی بات نہیں ہے، ادھر بھی مکان ہے، وہ بڑا مکان ہے. 300 گھر کی چھوٹے چھوٹے بات ہے. وہ آپ زمین کی بات کر رہے ہیں، ادھر ہی گیس کی بات کر رہے ہیں. ریگولائز ہوتے ہیں تو میٹر پر بجلی لگتی ہے نا. میں یہ بات کی سوال ہے بنیادی طور پر کیا وہ ان کا حق ہے جو آبادیوں میں چھوٹی آبادیوں میں رہ رہے ہیں کہ نہیں ہے؟ میں کہتا ہوں نہیں ہے.
کیوں جی چلے رائے دے دیں کوئی بات نہیں اس کی وجہ ہے نا ان سے لے لیں میں اسی طرح سے پہلے رائے لے لیں پھر آپ کے پاس آتے ہیں ہاں آپ ہی کر دیں کہ انہوں نے کہا نہیں آپ ہی کہہ دیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے دیکھیں جی انفرادی حیثیت میں جہاں پہ بات ہے پاکستانیوں کی اور پاکستانیوں کو گورنمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی تو ظاہر ہے گورنمنٹس کا کام ہے کہ وہ اپنے ملک کے لوگوں کو کیٹر کریں اور ان کا خیال رکھیں اب اس میں یہ کہیں پہ بھی نہیں ہے کہ اگر وہ کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو تب بھی انہوں نے اس کا رکھنا ہے خیال مثال دیتا ہوں میں بھائی کی کسی زمین پہ اگر قابض ہو جاتا ہوں پڑ گئے میں سیدھی بات کی مثالوں سے ہی نہیں چلتی ہیں تو کیس بھی عدالتوں میں بھی بڑے سے بڑے کیس جو ہوتے ہیں وہ مثالوں سے ہی آگے عدالت ہے آپ صاحب ایک بات سمپل سی بات میں کر رہا ہوں اس کو جانے کی ضرورت نہیں ہے پہلے بھجوا رہا ہوں کہ اگر بڑے گھر ریگولائز ہو سکتے ہیں تو چھوٹے گھر اگر قانون میں پروویژن دیتے ہیں تو بالکل ہونے چاہیے اچھا جی آپ بتائیں جی اب آپ کیا کہتے ہیں دیکھیے میں نے پہلے کہا نہیں ہو سکتا ہے اس کی وجہ یہ ایک پروگرام عام ہوتا ہے ایک پروگرام خاص ہوتا ہے آپ نے جس طرف اشارہ کیا وہ خاص ہے یہ عام لوگ ہیں میں بتا رہا ہوں ہمارا منشور ہماری منشور کیا ہے سر ہمارا منشور کیا ہے ہم اسی چیز کی جنگ لڑ رہے ہیں آج اگر ہم آگے نہیں آ رہے ہیں اس کی جو رکاوٹیں یہی وجہ ہے کہ ہم عام لوگوں کی بات کر رہے ہیں ہمارا تھیم کیا ہے ہمارا ویژن یہ ہے کہ تعلیمی اصلاحات ایک ہی طرح ہونے چاہیے ٹھیک ہے اگر غریب کا بچہ اس سرکاری اسکول میں پڑھ رہا ہے تو منسٹر کا بچہ بھی اسکول میں پڑھے ٹھیک ہے اگر کوئی غریب سرکاری اسپتال میں اس کا علاج ہو رہا ہے تو منسٹر کا بچہ یا بچی یا اس کے گھر والے بھی سرکاری ہاسپٹل میں اس کا علاج ہونا چاہیے یکساں تعلیم یکساں نظام یکساں طرز عمل یکساں انصاف یکساں بنیادی سہولیات یہ آپ لوگ نہیں کر رہے اچھا دوسری بات سر بہت امپورٹنٹ آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں کہ یہ جو گیس اور بجلی کے میٹر آخری رہ گیا یہ گیس اور بجلی کے جو میٹر بند کیے جاتے ہیں اس میں چند بیوروکریٹس اور آپ کے سی ڈی اے اور ہاؤسنگ اتھارٹی بھی شامل ہیں لوگوں کی جبرن زمینیں ایکوائر کر کے ان کو گھروں سے بے دخل کرنے کے لیے بھی گیس اور بجلی کے میٹر بند کیے جاتے ہیں اس پہ بھی ذرا آپ پشک آگے ایک اور پروگرام رکھ لیں اور اس کیا یہ حکومت کو نہیں پتا حکومت کو اس پہ کے ساتھ سر اتنا میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ چھوڑے جو ہم ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں صوبوں کے ساتھ بھی ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے یہ بہت بڑا میں بتا رہا ہوں گیس کی میں بات کر رہا ہوں میں آ رہا ہوں سر موضوع آپ نے 1 گھنٹے کا چھیڑ دیا اچھا 1 منٹ رہ گیا ہمارے پاس ٹھیک ہے اگر آپ کرتے تو میں اگلا پروگرام کر لیں گے تو آخر میں وائنڈ اپ کرتے ہوئے صرف یہ بات ہے کہ سیاسی جماعتیں بہرحال ایک جمہوریت کا حسن ہوتی ہیں اختلاف ہوتا ہے نئی سیاسی جماعتیں بنتی رہتی ہیں جس طرح آپ کی عام لوگ پارٹی آ گئی ہے اور بعض اوقات نئی سیاسی جماعتیں کلک بھی کر جاتی ہیں بہت ساری جماعتیں تحریک انصاف ایک دم نہیں تھی نا پیپلز پارٹی بھی ایک دن نئی جماعت تھی عوام کی بات کی کلک کر گئی جب عوام کی بات کو چھوڑ دیا عوام سامنے آ گئے تو اللہ کرے کہ آپ بھی عام لوگوں کی ترجمانی کریں لیکن جو پارٹیاں موجود ہیں تحریک انصاف جو حکمران ہے اور سابقہ حکمرانوں سے عوام یہ توقع رکھتے ہیں کہ عام لوگ کی بات کی جائے ورنہ عام لوگ پارٹی تو آ رہی ہے آ جائے گی اور عام لوگ کی بات کرنی چاہیے جمہوریت کا مطلب ہی ہوتا ہے جمہور اور جمہور کون سے ہوتے ہیں عوام اور عوام کے اگر مسائل حل نہ ہو اور خاص کے لیے مسئلہ ہی پیدا نہ ہو تو پھر وہ عمران خان کی زبان میں کہنا پڑے گا ایک نہیں 2 پاکستان تو ایک پاکستان کب بنے گا اگر عمران خان کی حکومت میں بھی نہیں بنتا کہ عام لوگوں کے مسئلے حل نہیں ہوتے اور خاص کے لیے مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوتا میں اپنے مہمانوں جناب عبدالحنان خان صاحب جناب ظہور احمد صاحب اور جناب ملک زاہد محمود صاحب آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور ناظرین آپ کا بھی راشد حجازی کو اجازت دیجیے اللہ حافظ.